खबर आपको दें, आर्मी चीफ और अहम हुकूमती शख्सियात का कल ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का दौरा। GPI के तहत 14 फरवरी को आर्मी चीफ और वफाकी और सूबाई हुकाम दौरा करेंगे। दौरे के दौरान GPI के तहत ज़रई मनसूबों मुख्तलिफ सहूलतों का जायजा लिया जाएगा। लईक रहमान तफसील से आगाह करेंगे। कहिए लईक। जी, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी और सूबाई हुकूमत की अहम शख्सियात कल यानी 14 फरवरी को ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत जनूबी पंजाब में जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट चल रहे हैं ज़रई मनसूबों के हवाले से, उनका जायजा लेने के लिए इसका दौरा करेंगे। स्मार्ट एग्री फार्म, ग्रीन एग्री माल और तहकीकी सहूलत मरकज का स्टाफ भी इस दौरे के दौरान शामिल है, जबकि दौरे के दौरान शुल्का को GPI की ज़रई तरक्की से मुतल्लिक अहम कामयाबियों के बारे में आगाह किया जाएगा। GPI की जानिब से कारपोरेट फार्मिंग में इस्तेमाल होने वाली ज़रई मशीनरी और जदीद टेक्नोलॉजी की नुमाइश का भी इस मौके पर एहतमाम किया गया है, जबकि ज़रई शोबे की तरक्की और जिद्दत से आगाही के लिए हुकूमती शख्सियात का मॉडल फार्म्स के दौरे का भी एहतमाम इसमें शामिल है। पीरवाल और मुजफ्फरगढ़ में तैयार किए गए मॉडल फार्म्स किसानों को जदीद ज़रई तकनीकों से रोशनास कराने में अमल पैरा है और इस हवाले से इस दौरे में तवक्को की जा रही है कि इससे जो ज़रई तरक्की का जो अहम किरदार है SIFC और GPI की जो काबशी हैं वो उसको मंजर आम पर लाया जाएगा। जी ठीक है, लईक रहमान हमारे साथ मौजूद थे, आपका बहुत शुक्रिया। लईक सदर किसान इत्तेहाद खालिद खोकर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आर्मी चीफ कल दौरा करने जा रहे हैं ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का, जिसमें पीरवाल मुजफ्फरगढ़ में तैयार मॉडल फार्म किसानों को जदीद ज़रई तकनीकों से रोशनास कराएंगे। जी बहुत शुक्रिया जी। आपने पीरवाल और मुजफ्फरगढ़ की बात की, तो इसमें कोई शक नहीं कि वहाँ पे जो फार्म एस्टेब्लिश किए गए वो हमारे लिए एक डाइवो की हैसियत रखते हैं। जिस तरह डाइवो बस पाकिस्तान में आई थी तो उसके आने से बाकी सारी बसें ठीक हो गई हैं। ये जो जदीद काश्तकारी वहाँ पे हो रही है, जदीद मशीनरी है, प्लस पानी की बचत के लिए 80% पानी की बचत की जा रही है। पेवर सिस्टम है, स्प्रिंकलर सिस्टम है और ड्रिप इरीगेशन के जरिए। हमारा सबसे बड़ा मसला जो है वो पानी है जी, कि पानी की हमारे पास कमी है कि लेकिन हम फ्लड इरीगेशन करते हैं। अब ये हमें सिखाया जा रहा है कि हम पिवट सिस्टम लगाएं या ड्रिप इरीगेशन करें या स्प्रिंकलर इरीगेशन करें, जिससे हम 80% अपना पानी की बचत कर सकते हैं। दूसरा ये कि जदीद मशीनरी प्लस सीड सिस्टम को इसके थ्रू SIFC के थ्रू ठीक किया जा रहा है। बाकायदा एक सीड रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाई गई। वो हमारे लिए सबसे बड़ा मसला सीड था। सीड सिस्टम को ठीक किया जा रहा है, मार्केटिंग मैकेनिज्म को ठीक किया जा रहा है, प्लस जो एग्री माल बनाया जा रहे हैं उससे फार्मर को, अब ये ना चुलिस्तान के फार्मर को उस इलाके में जहाँ पे ये एग्री माल बनाया गया, जहाँ पे उनकी सोच ही नहीं थी कि उनको वहाँ पे खाद मुहैया होगी, पेस्टिसाइड मुहैया होगी, वहाँ सड़कें बन रही हैं, बिजली की लाइनें बिछ रही हैं, प्लस अब ये देखें ना कि उन लोगों को पास कोई काम ही नहीं था पहले, वहाँ के रहने वालों को। अब उनको लेबर वहाँ पे मिलेगी बहुत ज्यादा, क्योंकि अब लेबर के लिए वहाँ पे बहुत ज्यादा कंजम्पशन होगी लेबर पे, क्योंकि कॉर्पोरेट सेक्टर वहाँ पे आके काम कर रहा है। हमारा जो सबसे बड़ा इशू था वो ये था कि हम हर साल आबादी में एक नया न्यूजीलैंड या सिंगापुर जितनी आबादी हम ऐड कर रहे थे, लेकिन उस हिसाब से हमारी एग्रीकल्चर की ग्रोथ नहीं थी। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें वो सारे वसाइल दिए थे कि हमारे पास अब भी 15 बिलियन एकड़ रकबा खाली पड़ा था जिसको आबाद कर सकते हैं। अब ग्रीन इनिशिएटिव के तहत वो रकबे को आबाद किया जा रहा है, जिसमें अब साल 1.5 साल में मेरे ख्याल में 2.5-3-4 लाख एकड़ को आबाद किया जा चुका है। इसी तरीके से ये सारा आबाद हो जाएगा। हम जिस तरह से अब 10 से 12 बिलियन डॉलर की एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की बात से इंपोर्ट कर रहे हैं, मैं उम्मीद से कह सकता हूं कि 4-5 सालों में हमारी ये बात से इंपोर्ट खत्म हो जाएगी, लेकिन बल्कि हमारी एक्सपोर्ट बढ़ जाएगी। हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही यही है कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट का डेफिसिट हमारा बहुत ज्यादा था पहले। हमारी इंपोर्ट कम थी, इंपोर्ट बहुत ज्यादा थी, एक्सपोर्ट बहुत कम थी। इंपोर्ट ज़्यादा थी, एक्सपोर्ट कम थी, और काफ़ी से फ़ायदा होगा। खालिद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। माहिर मौशियात आबिद सुलैरी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, यकीनन मईशत का बड़ा अहम किरदार होता है, मुल्की इस्तेहकाम में ज़रई तरक्की का अहम किरदार है, और SIFC और GPI की काविशें इसमें भरपूर तरीके से जारी हैं। कल आर्मी चीफ दौरा करने जा रहे हैं ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का, क्या कमेंट करेंगे? जी बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के जो कल्टिवेबल लैंड थी यानी काबिल काश्त, लेकिन वहाँ पे सहूलियात ना होने की वजह से बंजर पड़ी थी, उसको एक ट्रांसफॉर्म करने के लिए इसी तरह का एक मनसूबा चाहिए था, क्योंकि ये एक ऐसा रकबे है यहाँ पे कोई भी प्राइवेट सेक्टर या कारपोरेट फर्म जो है वो उस तरीके से शायद इन्वेस्ट ना करती। अब इस ग्रीन इनिशिएटिव फार्मिंग के 2 अफवाद हैं। एक तो जैसा अभी आपके जो गेस्ट से बता रहे थे कि मांदा इलाकों में कैसे वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रही है, और दूसरा जो इम्पोर्टेंट उसमें कंपोनेंट है वो है कि जो बैरून मुल्क इससे कनेक्शन डेवलप होंगे, खा वो सऊदी अरब है, वो कुवैत है, वो चाइना है,
تو ہماری جو ایگریکلچر جو کہ ابھی تک صرف را مٹیریل کی شکل میں ایکسپورٹ ہو رہی تھی، اس کی ویلیو ایڈیشن کے بعد جو اس کی ایکسپورٹ ہے اس میں اس گرین انیشیٹو فارمنگ کا ایک کلیدی کردار ہوگا. اور ایک اور اس کا امپورٹنٹ اسپیکٹ جو ہے وہ کلائمیٹ چینج کے نتیجے میں جس طرح کی ٹیکنالوجیز چاہیے، خواہ وہ اسپیشل ڈیٹا چاہیے، وہ آپ کے پاس GIS میپنگ چاہیے، ڈرون سروسز چاہیے، تو اس سارے ڈیٹا کے لیے اگین یہ انیشیٹو جو ہے یہ کسانوں کے لیے ایک نئے راستے جو ہے وہ کھول رہا ہے، اور یقیناً پرائیویٹ سیکٹر اس کی تکلیف کرتے ہوئے اس کو فالو کرے گا. اور یہ پاکستان کے ان ایریاز میں یہاں پہ کہ ایگریکلچر کا سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا، بالکل مڈل ایسٹ کے پیٹرن پہ وہاں پہ زراعت کی ترقی میں ہیلپ کرے گی. تو عابد صاحب، یقیناً کل آرمی چیف جب یہاں پر پہنچیں گے، وفاقی اور صوبائی حکام بھی ان کے ساتھ یہ دورہ کر رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ GPI کے زرعی ترقیاتی منصوبوں کو مزید فروغ بھی ملے گا اس سے؟ یقیناً جب اب یہ چیزیں ساری ہائی لائٹ ہوں گی، جب ان ٹیکنالوجیز کو، جیسا کہ میں نے کہا کہ اس کو کسی پبلک سیکٹر آرگنائزیشن کے ذریعے لانچ کرنا ضروری تھا، اس کے بعد اس کا ایک سنو بال افیکٹ ہوتا ہے، پرائیویٹ سیکٹر خود بخود سے اس کو ریپلیکیٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ جو ایک آغاز ہے یہ ایک امپورٹنٹ ہوگا کہ ہمیں اسپیشلی چولستان کے ان ایریاز میں یا ساؤتھ پنجاب کے ان ایریاز میں یہاں پہ سیم و تھور کی وجہ سے یا پانی کی قلت کی وجہ سے یا باقی ایشوز کی وجہ سے اس طریقے سے ایگریکلچر کرنا پاسبل نہیں تھا، اس کو پروفیٹیبل بنانا. اگر ماڈل فارمز کے لیے اس کی پروفیٹیبلٹی جو ہے وہ نظر آ رہی ہوگی تو یقیناً اس کی تکلیف میں پرائیویٹ سیکٹر بھی اس کو فالو کرے گا. اور GPI کی کاوشیں بھی جاری ہیں، اس سے لاکھوں ایکڑ زمین کو اب تک آباد کیا جا رہا ہے، مزید بھی آگے ہوگی؟ جی بالکل، یہ کیونکہ یہ ایک سکسیس جو ہے یہ نئی سکسیسز کو لیڈ کرے گی. اس میں شروع پہ جب کچھ منفی تاثرات تھے اس کے بارے میں، تو سینگ از بلیونگ، تو جب یہ ایک کامیاب فارم یا کامیاب چیزیں جو ہیں جب یہ نظر آ رہی ہوں گی تو یقیناً ان ایفرٹس کی کامیابی میں اس کا کردار بھی ہوگا، اور زیادہ سے زیادہ فارمر اور لوگ جو ہیں وہ اس انیشیٹو میں شامل ہونے کی کوشش کریں گے. ناصر شاہ بخاری، ماہر معاشیات، ہمارے ساتھ موجود ہیں. عابد صاحب، آپ کے بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر، آرمی چیف دورہ کرنے جا رہے ہیں کل گرین پاکستان انیشیٹو کے مختلف پروجیکٹس کا، اور آپ بتائیے گا کہ SIFC کے اقدام سے زراعت کے شعبے کی ترقی ملی ہے اب تک، اور GPI کے تحت لاکھوں ایکڑ زمین کو آباد کیا جا رہا ہے. سر، کیا کامنٹ کریں گے؟ جی، تو اچھی خوشائن بات ہے. اس میں جو سب سے پہلا عمل تھا ان کا وہ LIMS کا تھا، لینڈ انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم، جس کے تحت لوگوں کو پہلی دفعہ جو ہے وہ اپنی زمین کی متعلق معلومات ہو سکتی تھی، پانی کب دینا ہے، پھر اس میں کس قسم کی ان کی بڑھوتی ہے، فصل کا کیا حال ہے، یہ سب ان کو جو ہے موسمی حالات کیا ہیں یہ ان کو پہلی تو انفارمیشن ملی. یہ ایک بہت بڑا قدم تھا جو کہ لوگوں نے اتنا اپریشیٹ نہیں کیا ابھی تک، لیکن جو فارمر اس کو استعمال کر رہا ہے 1 لاکھ سے زائد فارمر، ان سے آپ پوچھیں تو بہت زیادہ ہوگا ان کی زندگی میں کتنی سہولت اس میں پیدا ہو گئی ہے. مزید جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ زمین جو 2.5 لاکھ ایکڑ جو ہے آلریڈی 51 کارپوریٹس کو دی گئی ہیں، اس میں اب وہ پروڈکشن شروع کر رہے ہیں. اور اس سے ایک آپ کے پاس ایک تو جو فوڈ سیکورٹی کا مسئلہ ہے وہ حل ہوتا ہے، اس کے علاوہ اکانومی میں ایک بڑھوتی آتی ہے، لوگوں میں جو آپ کی ایگریکلچر سیکٹر کے اندر جو ہے ایکسپورٹ کے لیے سرپلس اویلیبل ہوگا، کیونکہ ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کی جا رہی ہے GPI کے ذریعے، اس لیے آپ کی پر ایکڑ ایلڈ جو ہے وہ امپروو ہوتی ہوگی. سیڈ کی پالیسی نئی بنائی گئی ہے جس سے کہ، اور اس میں GPI کا بڑا ایک رول ہے، جس سے سیڈ جو ہے وہ بالکل نیا سیڈ جو ہے وہ قابل استعمال ہو سکے. جو پرانے سیڈ 3 سال پرانے اور ایکسپائرڈ لوگ استعمال کرتے ہیں ان سے جان چھوٹ جائے گی، QR کوڈ کے ساتھ جو ہے فارمر کو اویلیبل ہوگا. اس کے علاوہ جو ایگری مالز کا کنسیپٹ ہے جس کے ذریعے کہ تمام جتنی بھی علاقوں میں یہ GPI آپریٹ کر رہا ہے وہ ان ایگری مالز ہی بنائے ہیں جہاں فارمر کو جو ہے وہ کنٹرول قیمت پہ، جس میں کوئی بلیک نہ ہو پرائس میں، وہ ان کو جو ہے خصوصاً جو ایسی فرٹیلائزرز جو کہ 20-30% بلیک میں بکتی ہیں ان سے جان چھوٹ جائے گی، تو فارمر کی ان پٹ کاسٹ جو ہے وہ کم ہو جائے گی. تو یہ انیشیٹوز کے جو ہے مختلف وہ مراحل ہیں. ایک اجتماعی خاکہ تو میں آپ کو دے سکتا ہوں، لیکن اگر آپ اسپیسیفک اس میں جائیں گی تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ اس سے پاکستان میں کتنا بڑا ایک زرعی انقلاب جو ہے صحیح معنوں میں 60s کے بعد برپا ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. KSB گروپ کے چیئرمین ناصر شاہ بخاری ہمارے ساتھ موجود تھے.